इंसाफ किया वो हमारे PTI का ही हक है और माइनॉरिटीज़ भी। और ये कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जो खवातीन सड़कों के ऊपर धक्के खा रही होती हैं, अपनी पार्टी का झंडा उठाती हैं, हर पॉलिटिकल पार्टी अपनी खवातीन को इसी तरीके से ऑनर करती, इज्जत देती है, और माइनॉरिटीज़ का भी। और खवातीन की तो जदोजहद को सलाम है कि उन्होंने PTI का साथ, खान साहब का साथ नहीं छोड़ा। हालांकि सबसे ज्यादा जुल्म और मजालिम पाकिस्तान की तारीख में अगर खवातीन के साथ हुए तो PDM PMLN की इमा के ऊपर मौजूदा दौरे हुकूमत में और PTI की खवातीन के खिलाफ हुए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने हमारे साथ बाद में इंसाफ किया, देर से हुआ, इंसाफ हुआ, उसके खिलाफ यहाँ पे अपने मफाद की खातिर। और मुझे तो ये डर है कि जिस तरह पार्लियामान को एज ए रबड़ स्टैंप इस्तेमाल किया जा रहा है, मुझे तो ये डर है कि कल को कहेंगे नवाज शरीफ की खातिर फलानी कानून साजी कर दो, जरदारी की खातिर फलानी कानून साजी कर दो। यानी कि जो 25 करोड़ आवाम को रिप्रेजेंट करते हैं, 1.5 लाख वोट जो लेकर आए होते हैं, वो जरदारी को खुश करने के लिए, नवाज शरीफ को खुश करने के लिए, या बिलावल को खुश करने के लिए, शहबाज शरीफ को खुश करने के लिए, या टिकटॉक वज़ीर आला को खुश करने के लिए उनकी मर्जी की कानून साजी की जाए, आवाम के लिए कोई कानून साजी नहीं। तो ये सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के ऊपर भी हमला है। हम सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे, मखसूस नशस्तें हमारा हक है। बाकी देखिए, इस पूरे पॉलिटिकल प्रोसेस में PMLN और PDM पीपल्स पार्टी एक्सपोज हुई है कि वो कितने गैर जमहूरी हैं, उनका जहन कितना डिक्टेटोरियल है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो डेमोक्रेसी के ऊपर बिलीव करती है और हम ये लड़ते रहेंगे। ये होगा ना कि हमारे खिलाफ ही जुल्म हो रहा है, हम तो निहत्ते थे, हमारे हाथ में तो हथियार नहीं था, हम तो सिर्फ नारा लगा रहे थे और पुरअमन एहतजाज कर रहे थे कि हमारे लीडर को बेगुनाह क्यों जो है वो अरेस्ट किया हुआ है। 9 मई को तो जिसके हाथ में हथियार थे उन्होंने हमारे 24 लोग शहीद किए हैं। जो शरपसंद नासिर थे उनको ज़रूर पकड़े, लेकिन 9 मई में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का न कोई कसूर है, बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तो 9 मई की आड़ में नुकसान पहुँचाया गया। हमारे लीडर को, उनकी बेगम साहिबा को, सेकेंड ईयर लीडरशिप को और हमारे कारकुनान को जेलों के अंदर डाला गया बेगुनाह। 15-15 महीने की फिजिकल रिमांड हुआ है, अभी तक किसी के ऊपर कोई चीज़ साबित नहीं होगी। और 15-15 महीने के बाद अब खवातीन और कुछ वर्कर जो है वो बाहर आ रहे हैं, जो कि बड़ी खुशाइन बात है। लेकिन कारकुनान भी हमारे शहीद हुए, अभी तक 47 FIR भी हम ही भुगत रहे हैं, हमारे घरों की चादर और चारदीवारी को पामाल किया गया है। तो 9 मई की फुटेज में जो शरपसंद है उनको यकीनन सजा मिलनी चाहिए, लेकिन पूरे पाकिस्तान को ये कमाल नहीं। अच्छा, पेट्रोल बम के हवाले से जो चेयरमैन साहब ने कहा है कि जी वहाँ पे जमान पार्क में तो थे, पहले तो वो कहते थे कि बिल्कुल ऐसी बात नहीं है, जो बरामद हुआ वहाँ से असला बरामद हुआ या पेट्रोल, कौन सा असला बरामद हुआ? नहीं, जो उन्होंने क्लेम किया, सीरियसली नहीं क्लेम किया, किसने क्लेम किया? पेट्रोल बम थे वो जमान पार्क में इस्तेमाल किया। बस कर दे, पता नहीं, मुझ तक तो आज तक वैसी बात नहीं आई ना। आप पता नहीं कौन सी बात है, जमान पार्क ना हो गया, पता नहीं कौन सी जमान पार्क लाहौर के दिल के अंदर वाक़ है। हजारों लाखों कारकुनान, खवातीन, पढ़े लिखे लोग वहाँ पे हर रोज जाते थे, वहाँ पे पढ़े लिखे लोग जाते थे और सिर्फ अपने PTI का 27 साल की हमारी जदोजहद है। एक दिन के अंदर हम शरपसंद हो गए, एक दिन के अंदर हम दहशतगर्द हो गए। एक शख्स इमरान खान की जिंदगी 70 साल तक उसका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है। आज इस आप अरशद नदीम के ऊपर फख्र करें, आप खान साहब के ऊपर फख्र करते हैं कि 92 का वर्ल्ड कप भी जितवाया, नमल यूनिवर्सिटी जैसी वो भी बनवाई, शौकत खानम जैसा आपको हॉस्पिटल बनवा के दिया, पाकिस्तान का नाम रोशन किया तो इमरान खान ने रोशन किया। आज भी हम अपने ओलंपियन को, गोल्ड मेडलिस्ट को, जब अरशद नदीम को, जैसे हम उनको ट्रिब्यूट पेश कर रहे हैं कि 14 अगस्त का उन्होंने हमारी खुशियाँ दुबाला कर दी हैं। इमरान खान का नाम भी बहुत बड़े सुपरस्टार्स में आता है। यानी कि चूंकि नवाज शरीफ को उससे इख्तिलाफ था, चूंकि जरदारी को उससे इख्तिलाफ था, चूंकि वहाँ में हरा नहीं सकते थे, तो लिहाजा 70 साल के बाद अचानक से हम क्रिमिनल बन गए। इस तरह के लतीफे तो पाकिस्तान में नहीं होने चाहिए। पुरअमन जगह है पूरा पाकिस्तान में, जमान पार्क भी, बनी गाला भी, कारकुनान अपने लीडर को मिलने जाते हैं, अपनी पार्टी का झंडा उठाने जाते हैं, पार्टी जाते थे, वहाँ पे पढ़े लिखे लोग जाते थे और सिर्फ अपने PTI का 27 साल की हमारी जदोजहद है। एक दिन के अंदर हम शरपसंद हो गए, एक दिन के अंदर हम दहशतगर्द हो गए। एक शख्स इमरान खान की जिंदगी 70 साल तक उसका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है। आज इस आप अरशद नदीम के ऊपर फख्र करें, आप खान साहब के ऊपर फख्र करते हैं कि 92 का वर्ल्ड कप भी जितवाया, नमल यूनिवर्सिटी जैसी वो भी बनवाई, शौकत खानम जैसा आपको हॉस्पिटल बनवा के दिया, पाकिस्तान का नाम रोशन किया तो इमरान खान ने रोशन किया। आज भी हम अपने ओलंपियन को, गोल्ड मेडलिस्ट को, जब अरशद नदीम को, जैसे हम उनको ट्रिब्यूट पेश कर रहे हैं कि 14 अगस्त का उन्होंने हमारी खुशियाँ दुबाला कर दी हैं। इमरान खान का नाम भी बहुत बड़े सुपरस्टार्स में आता है। यानी कि चूंकि नवाज शरीफ को उससे इख्तिलाफ था, चूंकि जरदारी को उससे इख्तिलाफ था, चूंकि वहाँ में हरा नहीं सकते थे, तो लिहाजा 70 साल के बाद अचानक से हम क्रिमिनल बन गए। इस तरह के लतीफे तो पाकिस्तान में नहीं होने चाहिए। पुरअमन जगह है पूरा पाकिस्तान में, जमान पार्क भी, बनी गाला भी,
کارکنان اپنے لیڈر کو ملنے جاتے ہیں, اپنی پارٹی کا جھنڈا اٹھانے جاتے ہیں, پارٹی کا جھنڈا اٹھانے کے اوپر, پی ٹی آئی کا جھنڈا اٹھانے کے اوپر آپ دہشت گرد ہیں, عمران خان کا نعرہ لگانے کے اوپر آپ دہشت گرد ہیں, اور پارٹی پی ٹی آئی میں آپ ممبر ہیں تو آپ دہشت گرد ہیں, تو یہ تو دنیا نہیں مانتی. اس لیے 8 فروری کو ہمیں ووٹ ملا. وہ پاس ہو گیا ہے جو آپ کی محسوس نشستیں تھی, سیٹ تھی, واپس چلی جائے گی, تو اس پہ کیا کہیں گی آخر کیسے سب کچھ ملے؟ نہیں, ہم تو سپریم کورٹ جائیں گے نا, اور ہم سپریم کورٹ جا بھی رہے ہیں. دیکھیں, مخصوص نشستیں جو سپریم کورٹ نے ہمیں انصاف دیا وہ ہمارے پی ٹی آئی کا ہی حق ہے, اور مائنارٹیز بھی. اور یہ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی جو خواتین سڑکوں کے اوپر دھکے کھا رہی ہوتی ہیں, اپنی پارٹی کا جھنڈا اٹھاتی ہیں, ہر پولیٹیکل پارٹی اپنی خواتین کو اسی طریقے سے آنر کرتی, عزت دیتی ہے, اور مائنارٹیز کا بھی. اور خواتین کی تو جدوجہد کو سلام ہے کہ انہوں نے پی ٹی آئی کا ساتھ, خان صاحب کا ساتھ نہیں چھوڑا. حالانکہ سب سے زیادہ ظلم اور مظالم پاکستان کی تاریخ میں اگر خواتین کے ساتھ ہوئے تو پی ڈی ایم پی ایم ایل این کی اما کے اوپر موجودہ دور حکومت میں, اور پی ٹی آئی کی خواتین کے خلاف ہوئے ہیں. سپریم کورٹ نے ہمارے ساتھ بعد میں انصاف کیا, دیر سے ہوا, انصاف ہوا. اس کے خلاف یہاں پہ اپنے مفاد کی خاطر, اور مجھے تو یہ ڈر ہے کہ جس طرح پارلیمان کو ایز اے ربڑ اسٹمپ استعمال کیا جا رہا ہے, مجھے تو یہ ڈر ہے کہ کل کو کہیں کہ نواز شریف کی خاطر فلانی قانون سازی کر دو, زرداری کی خاطر فلانی قانون سازی کر دو. یعنی کہ جو 25 کروڑ عوام کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, 1.5 لاکھ ووٹ جو لے کر آئے ہوتے ہیں, وہ زرداری کو خوش کرنے کے لیے, نواز شریف کو خوش کرنے کے لیے, یا بلاول کو خوش کرنے کے لیے, شہباز شریف کو خوش کرنے کے لیے, یا ٹک ٹاک وہ پاس ہو گیا ہے جو آپ کی محسوس نشستیں تھی, سیٹ تھی, واپس چلی جائے گی, تو اس پہ کیا کہیں گی آخر کیسے سب کچھ ملے؟ نہیں, ہم تو سپریم کورٹ جائیں گے نا, اور ہم سپریم کورٹ جا بھی رہے ہیں. دیکھیں, مخصوص نشستیں جو سپریم کورٹ نے ہمیں انصاف دیا وہ ہمارے پی ٹی آئی کا ہی حق ہے, اور مائنارٹیز بھی. اور یہ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی جو خواتین سڑکوں کے اوپر دھکے کھا رہی ہوتی ہیں, اپنی پارٹی کا جھنڈا اٹھاتی ہیں, ہر پولیٹیکل پارٹی اپنے خواتین کو اسی طریقے سے آنر کرتی, عزت دیتی ہے, اور مائنارٹیز کا بھی. اور خواتین کی تو جدوجہد کو سلام ہے کہ انہوں نے پی ٹی آئی کا ساتھ, خان صاحب کا ساتھ نہیں چھوڑا. حالانکہ سب سے زیادہ ظلم اور مظالم پاکستان کی تاریخ میں اگر خواتین کے ساتھ ہوئے تو پی ڈی ایم پی ایم ایل این کی اما کے اوپر موجودہ دور حکومت میں, اور پی ٹی آئی کی خواتین کے خلاف ہوئے ہیں. سپریم کورٹ نے ہمارے ساتھ بعد میں انصاف کیا, دیر سے ہوا, انصاف ہوا. اس کے خلاف یہاں پہ اپنے مفاد کی خاطر, اور مجھے تو یہ ڈر ہے کہ جس طرح پارلیمان کو ایز اے ربڑ اسٹمپ استعمال کیا جا رہا ہے, مجھے تو یہ ڈر ہے کہ کل کو کہیں کہ نواز شریف کی خاطر فلانی قانون سازی کر دو, زرداری کی خاطر فلانی قانون سازی کر دو. یعنی کہ جو 25 کروڑ عوام کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, 1.5 لاکھ ووٹ جو لے کر آئے ہوتے ہیں, وہ زرداری کو خوش کرنے کے لیے, نواز شریف کو خوش کرنے کے لیے, یا بلاول کو خوش کرنے کے لیے, شہباز شریف کو خوش کرنے کے لیے, یا ٹک ٹاک وزیر اعلیٰ کو خوش کرنے کے لیے ان کی مرضی کی قانون سازی کی جائے, عوام کے لیے کوئی قانون سازی نہیں. تو یہ صرف سپریم کورٹ کے اوپر بھی حملہ ہے. ہم سپریم کورٹ میں جائیں گے, مخصوص نشستیں ہمارا حق ہے. باقی دیکھیے, اس پورے پولیٹیکل پروسیس میں پی ایم ایل این اور پی ڈی ایم, پیپلز پارٹی, ایکسپوز ہوئی ہے کہ وہ کتنے غیر جمہوری ہیں, ان کا ذہن کتنا ڈکٹیٹوریل ہے. پاکستان تحریک انصاف تو ڈیموکریسی کے اوپر بلیو کرتی ہے, اور ہم یہ لڑتے رہیں گے. میم, آپ نے کہا کہ ہمارے کارکن باہر آ رہے ہیں, اور عمران خان کہہ رہے ہیں 2 ماہ بعد حکومت جانے والی ہے. یہ یقین دہانی کہاں سے ہو رہی ہے, یہ اتنا کانفیڈنس کہاں سے ہے؟ یہ دیکھیں جی, جو پاکستان تحریک انصاف ہی نہیں, کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی وہ خوبصورتی کی, پاپولیرٹی کی کانٹیسٹ پہ نہیں آتی, ووٹ کی طاقت سے آتی ہے. ووٹ کی طاقت 8 فروری کو پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے نام ہوئی ہے. اور اس کے بعد آپ نے پرسوں ثوابی کا جلسہ دیکھا کہ خان صاحب کے بغیر ہی لاکھوں لوگ خان صاحب کی اما کے اوپر اور خان صاحب کی خاطر باہر نکلیں, پاکستان میں رول آف لا کے لیے نکلیں, اپنی عمران خان کی اور ہمارے تمام کارکنان کی جو جتنے بے گناہ لوگ ان کے لیے نکلے ہیں. ایسے میں یہ جو حکومت, آئی ایم سوری ٹو سی, چلتی ہوئی نظر نہیں آتی, کیونکہ ان کے پاس عوام کی طاقت نہیں ہے, ان کے پاس ووٹ نہیں ہے. آپ ان کو سیاسی کندھا زبردستی دے دیں, پورے سسٹم کو یرغمال بنا